अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, जाहिद कुरैशी ऑफिशियल के चैनल से जाहिद कुरैशी आपकी खिदमत में हाजिर है। बहुत से वीडियोस आप देख रहे हैं जो बड़े सीरियस टॉपिक पे हैं, उनका नोट सीरियस है, लाइक सेल्फ एनालिसिस, खुद एहतसाबी। तो साथ साथ में उसको थोड़ा कूल डाउन करने के लिए पोइट्री, और उसके बाद फिर एक और चेंज भी आएगी, वो आप देखेंगे। तो आज मैं पोइट्री का इंतखाब कर रहा था तो मैं जॉन एलियर को पढ़ रहा था। इसी दौरान मुझे ख्याल आया कि हमारे एक बहुत अच्छे दोस्त हुआ करते थे, डॉक्टर खुर्शीद राय। अहले सुखन तो नहीं थे, लेकिन वो अक्सर निजी महफिलों में, दोस्तों में, जहाँ चार यार इकट्ठे होते थे तो वो एक नज़्म पढ़ा करते थे। अल्लाह उन्हें गरीक रहमत करे, बहुत अच्छे इंसान थे। तो मुझे यूँ ही ख्याल आया, वो कुछ अशार मेरे जहन में भी थे जो वो सुनाया करते थे। फिर मैं उनके घर पे गया तो वो नज़्म गर्दालूद किसी लाइब्रेरी की नज़र थी, देखा, जाड़ा, पुरानी बात थी, तो उसे समेटा। इसका उन्वान मेरी नज़र में तो एक हसरत नाकाम है, ये इसे बिला उन्वान भी कह सकते हैं। और दोस्तों मेरी इस्लाह कीजिएगा, ये उन्हीं की शायरी है, ये किसी नामवर शायर की शायरी है। कभी उन्होंने जिक्र नहीं किया और वो ज़ोर दिया करते थे कि बस तवज्जो से मेरी ये नज़्म सुनो। तो हम चाय की प्याली पे गपशप में ये नज़्म सुना करते थे। वही नज़्म मैं आज आपकी नज़र कर रहा हूँ, ढेरों दुआओं के साथ कि अल्लाह उन्हें जन्नतुल फिरदौस में जगह दे। रेत पर नक्श बनाता हूँ, मिटा देता हूँ, वक्त माजी के दरीचों से मुझे झांकता है। मेरे पहलू में धड़कते हुए फनकार का दिल तेरी तख्लीक के बारे में मुझे पूछता है। मेरा शाहकार के सदियों से मेरे जहन में था, जिसकी तख्लीक ने सदियों मुझे बेचैन किया। मैंने हर चंद जमाने से छुपाया उसको, लेकिन एक रोज जमाने ने उसे छीन लिया। नागहां वक्त ने पहना दी गमों की जंजीर, मेरा हर ख्वाब खिलौने की तरह टूट गया। मेरी उम्मीद की हर सांस ने दम तोड़ दिया, मेरा एहसास भी मेरा न रहा, रूठ गया। मैं परेशानी के आलम में भटकता ही रहा, हम सफर बन के मुझे अपनों ने ही लूट लिया। मेरे अपनों ने तो खाई थी वफा की कस्में, नाम जिसने भी वफाओं का लिया झूठ लिया। मैंने सोचा कि कमी मेरी वफाओं में रही। मैंने हर गैर को अपना लिया अपनों की तरह। गैर फिर गैर था, कैसे मेरा बन सकता है। वो मुझे छोड़ गया रात के सपनों की तरह। मैंने जख्मों को छुपाया तो लहू बह निकला। मैंने एहसास को कुचला तो वफा चिल्लाई। मैंने एहसास को अपनाया तो ठुकराया गया। जो हुआ खुश तो खुशी भी न मुझे रास आई। वक्त ने छीन लिया मुझसे मेरा अपना आप। अब तो मैं अपने लिए आप ही बेगाना हूँ। मैं बताऊं तो किसे, रोऊं तो किसके आगे। लोग कहते हैं दीवाना हूँ, मैं दीवाना हूँ। अब जो पूछती हो जुदाई का फसाना मुझसे, मुख्तसर बस ये समझ लो कि जिया करता हूँ। मैं जो लिखूंगा तो फिर बात भी बढ़ जाएगी। तुमको मालूम है मैं कैसे लिखा करता हूँ। जब खामोशी ही सुनाती थी फसाने दिल के,
وہ زمانہ میری آنکھوں میں پھرا کرتا ہے، پھول بن کر جو محبت میں کھلا کرتا تھا، اشک بن کے میری آنکھوں میں ڈھلا کرتا ہے۔ جن درختوں پہ میرا نام لکھا تھا تم نے، جن کے سائے میں محبت کی قسم کھائی تھی، جب کبھی بھول کے اس سمت چلا جاتا ہوں اور بڑھتی ہے اذیت میری تنہائی کی۔ کچھ نہیں اور تو فقط اتنا بتا دو مجھ کو، کون سی میری وفاؤں میں کمی دیکھی تھی؟ میں نے ہر خار وفا پھول سمجھ کر چوما، میری آنکھوں نے ہر بار آنکھوں میں نمی دیکھی تھی۔ جس کو تم چھوڑ کر محلوں میں چھپی بیٹھی ہو، واہ جی واہ، جس کو تم چھوڑ کر محلوں میں چھپی بیٹھی ہو، روح بن کر وہ خیالوں میں سما جائے گا۔ وہ زمانہ جو میرے ساتھ گزارا تم نے، یہ نہ سمجھو کہ اندھیروں میں چلا جائے گا۔ کیوں ہوا کیسے ہوا اب یہ کہانی چھوڑو، اب یہ گزرے ہوئے حالات کا شکوہ نہ کرو، یاد کروا کہ وہ گزرے ہوئی سندر گھڑیاں، میری برباد محبت کو ستایا نہ کرو۔ مجھ کو ٹھکرا کے کسی غیر کی ہونے والی ایسی باتوں سے کئی دکھ کی گرہیں کھلتی ہیں۔ یہ جدائی کوئی دنیا میں انوکھی تو نہیں، یہاں ہر روز سونے کے ترازو میں وفا تلتی ہے۔ مجھ سے پہچان کیے غیر کا دامن تھاما، تم نے کیا خوب نکالا ہے محبت کا چلن، چند بکھرے ہوئے تنکوں کے سوا کچھ نہ رہا، ہائے کیا خوب اجاڑا ہے محبت کا چمن۔ پھر بھی کہتا ہوں جہاں پر بھی رہو شاد رہو، میرے حصے کی بھی خوشیاں تمہیں مل جائیں، گزرے لمحات تیری شب کو ستایا نہ کریں، میرے اشکوں سے تیرے دامن کا کمل کھلتا رہے۔ لیکن اس بات کو ہر وقت نظر میں رکھنا، اگر میں دنیا کے حوادث میں سما جاؤں گا، جب تمہیں میری محبت کی ضرورت ہوگی، جان لے کر اپنی ہتھیلی پہ چلا آؤں گا۔ اگر تمہیں وقت کا طوفان ستانے لگے، میری جوانی کے سمندر کو کنارہ دوں گا۔ تم نے جس موڑ پر ایک روز مجھے چھوڑ دیا، ہاں میں اسی موڑ پہ تم کو سہارا دوں گا۔ ریت پر نقش بناتا ہوں مٹا دیتا ہوں، ریت پر نقش بناتا ہوں مٹا دیتا ہوں۔